बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उर्दू पॉइंट न्यूज़ रूम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रुखशान मीर। मुल्की और बैनुल-अक़वामी अहम खबरें शामिल करेंगे, तबसरे भी करेंगे और पब्लिक फ़ीडबैक भी फेसबुक कमेंट्स के ज़रिए शामिल करेंगे। तैयबा तशद्दुद केस में आज अहम पेशरफ्त हुई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील नईम बुखारी गैर हाजिर रहे हैं। पंजाब में मनशियात की रोकथाम के लिए टास्क फोर्स भी तश्कील दे दी गई है। तमाम अहम खबरें अपने प्रोग्राम में शामिल करेंगे। अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने आज नारोवाल का दौरा किया है। इस नारोवाल के दौरे के दौरान उन्होंने अवाम से ख़ताब भी किया और सबसे पहले उन्होंने झूठ बोलने वालों को खासा निशाना तनकीद बनाया। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ का कहना था कि गोश्त में तो छुट्टी होती है, गोश्त वाले तो एक दिन छुट्टी करते हैं, मगर पाकिस्तान में झूठ बोलने वाले एक दिन भी नागा नहीं करते। आज बड़ा अच्छा मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने इकदाम उठाया है। नारोवाल में 1,60,000 पाकिस्तानियों को हेल्थ कार्ड का इजरा किया है। यानी इसके मुताबिक वो लोग जो बीमार हैं और अंडर प्रिविलेज्ड हैं, यानी जिनको इलाज की ज़रूरत है, इलाज मुआलजे की ज़रूरत है और वो उसको अफोर्ड नहीं कर सकते, उनके लिए कार्ड बना है। वो 2.5 लाख रुपए तक हुकूमत के पैसों से अपना इलाज करवा सकते हैं। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का कहना था कि अगर इसकी जो रकम है 2.5 लाख से ज़्यादा हो गई, अगर 2.5 लाख से तजावुज़ कर गई तो इसका पैसा बैतुल माल से दिया जाएगा, उनको अस्पताल से बाहर नहीं निकाला जाएगा। ये यकीनन एक इंतहाई अच्छा इकदाम था जिसकी खासी ज़रूरत इस वक्त पाकिस्तानियों की थी। नारोवाल पाकिस्तान का एक गाँव है, अंडर डेवलप्ड इलाका है जिसमें तेज़ी से डेवलपमेंट हो रही है। इसमें डेवलपमेंट इसलिए तेज़ी से ना हो सकी क्योंकि ये बॉर्डर एरिया भी है। तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आज नारोवाल गए और हेल्थ कार्ड्स का उन्होंने वहाँ पर इजरा किया। बहुत खुश आइंद बात है। अब बात एक ऐसी भी वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब ने अपने दौराए नारोवाल में की जो कि तमाम पाकिस्तानियों को 1 मिनट के लिए सस्पेंस में मुब्तला कर सकती है। आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने यह कहा कि बिजली के बहरान पर काबू पा लिया गया है और 2018 तक बिजली की लोड शेडिंग को ख़त्म कर देंगे। अब ये सवाल मैं अपने तमाम नाजरीन के साथ रखता हूँ, आप भी कमेंट्स के ज़रिए इजहार कर सकते हैं। क्या आपके इलाकों में लोड शेडिंग ख़त्म हो चुकी है? इधर लाहौर में तो 4-4, 5-5 घंटे की सुबह से बिजली गई है 4 बजे से। यहाँ पर तो बिजली की लोड शेडिंग उसी तरह से मामूल के तौर पे जारी है, मगर क्या आपके इलाकों में बिजली की लोड शेडिंग ख़त्म हो चुकी है? ये एक सवालिया निशान है। अब बात करते हैं तैयबा तशद्दुद केस के हवाले से। तैयबा तशद्दुद का मसला हमने मीडिया पर बहुत उठाया, अखबारात में, टीवी चैनल्स में, मेन स्ट्रीम मीडिया में, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, फेसबुक पे। मैंने भी मुतअद्दिद बार आपके सामने ये केस पेश किया कि इस्लामाबाद के एक इन्फ्लुएंशियल घर में, एक असर व रसूख वाले घर में 10 साल कम सिन मुलाजमा पर तशद्दुद किया गया। एक सेशन जज की बेगम ने उसका हाथ भी जलाया, उसको मारा भी, उसको डंडों से भी मारा और इसका यहाँ तक कि सुओ मोटो नोटिस लिया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान में। उससे पहले जज साहब के वकील ने एक जाली तौर से उसका मुबैना वालिद को धोखे में फंसाया, उसको नहीं बताया कि डॉक्यूमेंट पे क्या लिखा है, उससे अंगूठा लगवाया और 30,000 रुपये के मचलकों के एवज़ अपनी तरफ से राज़ीनामा कर लिया। मगर जब इसकी तफ्तीश हुई, इन्वेस्टिगेशन हुई चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के कहने पे, तो फिर पता चला कि उसके वालिद को पता ही नहीं था कि मैं किस डॉक्यूमेंट पर अपना अंगूठा लगा रहा हूँ। आज बड़ी अहम पेशरफ्त आई है कि उसके जो जज साहब थे जिनके घर पे वो मुलाजमा थी, उनको अपने ओहदे से बर्खास्त कर दिया गया है। उस बच्ची का केस का फॉलोअप ये चला कि जो जज साहब थे जिसके घर पे वो मुलाजमा थी, उसको अपने ओहदे से फ़ारग कर दिया गया। तो ये इंतहाई एक खुश बात है, खुश आइंद बात है, खुशखबरी भी है तमाम पाकिस्तानियों के लिए कि अब इस तरह के तमाम मामलात में बड़े लोग जो इन्फ्लुएंशियल हैं, बड़े बड़े ताकतवर लोग हैं, उनको भी पकड़ा जा रहा है। और इसमें कलीदी किरदार अदा करता है पाकिस्तानी मीडिया जो खबर को उछालते हैं, नेशनल इशू बनाते हैं, दुनिया के सामने लेकर आते हैं, अदलिया के सामने लाते हैं, एजेंसीज़ के सामने लाते हैं और फिर उस पर किस तरह से एक्शन लिया जाता है। बात करते हैं अब पनामा केस की समाअत के हवाले से। पनामा केस की समाअत रोज़ाना की बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चल रही है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील नईम बुखारी कोई ठोस शवाहद नहीं दे पा रहे। जजेस का जो बेंच था, 5 रुकनी बेंच ने नईम बुखारी के सामने 16 सवालात रखे। नईम बुखारी उसके जवाब देने में भी फेल हुए और उसके बाद जब रिपोर्टर्स ने उनसे सवाल किया कि क्या आप ये केस हार जाएंगे, तो उन्होंने कहा कि कभी वकील भी केस हारा है, केस तो हमेशा मुअक्कल हारते हैं और हंसी मजाक में बात डाल दी। शेख रशीद साहब की तरफ से भी उनको खासा निशाना तनकीद बनाया गया कि आप केस के बारे में कुछ जानते भी हैं या वैसे ही रोज़ सुप्रीम कोर्ट आ जाते हैं और हमें भी शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। इसके बावजूद कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील नईम बुखारी अपने दलाइल मुकम्मल कर चुके थे और इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में नून लीग के
پاکستان مسلم لیگ نواز کے وکلا اپنے دلائل جاری کیے ہوئے ہیں. تو آج وہ غیر حاضر تھے نعیم بخاری, اور ان کی غیر حاضری کو خاصا میڈیا پر لے کر آیا گیا, میڈیا پر اچھالا گیا. پی ٹی آئی کے پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری صاحب نے آج آڑے ہاتھوں لیا پاکستان تحریک انصاف کو. انہوں نے کہا کہ ان کا وکیل تو بھاگا ہی تھا, اب سٹپنی بھی پنکچر ہو گئی ہے. سٹپنی سے مراد نعیم بخاری نے کہا میں ایک سٹپنی وکیل ہوں, اصل وکیل تو حامد خان تھے. تو آج طلال چودھری نے کہا سٹپنی بھی پنکچر ہو گئی, اصل وکیل بھی بھاگ گیا. تو آج ان کی غیر حاضری ایک سوالیہ نشان ہے کہ سپریم کورٹ کی سماعت جاری ہے تو پاکستان تحریک انصاف کے وکیل نعیم بخاری صاحب کس طرح سے اس میں غیر حاضر ہو سکتے ہیں. ان کا تو کلیدی کردار تھا, مرکزی کردار انہی کا تھا اس سارے معاملے میں. اب بات کرتے ہیں منشیات کی روک تھام کے حوالے سے. منشیات کی روک تھام کے لیے ٹاسک فورس تشکیل دے دی گئی ہے. اس سے پہلے میں آپ کو ایک کلپ سنوانا چاہتا ہوں. تیج بہادر کا ویڈیو کلپ ہم نے آپ کو سنوایا, آپ نے اپنے ٹی وی سکرینز پر بھی دیکھا, موبائل فون لیپ ٹاپس کی سکرین پر بھی دیکھا کس طرح سے تیج بہادر نے سامنے آیا, ایک سیلفی ویڈیو بنائی اور بتایا کہ بھارتی افواج ہمارا کھانا بیچ دیتے ہیں, سرکار ہمیں جو کھانا دیتی ہے ہم تک نہیں پہنچتا اور اسے بیچ دیا جاتا ہے. اب ایک اور بھارتی جوان کا کلپ سامنے آیا. پروڈیوسر صاحب ذرا کلپ پلے کیجیے. آپ کانسٹیبل جیت سنگھ, سینٹرل ریزرو پولیس فورس کا جوان ہوں. میں آپ لوگوں کے ذریعے ہمارے دیش کے پردھان منتری شری مانیہ نریندر مودی جی تک ایک سندیش پہنچانا چاہتا ہوں, جس میں مجھے پورا بھروسہ ہے کہ آپ لوگ میرا سہیوگ کریں گے. تو میرا کہنا یہ ہے کہ ہم لوگ سی آر پی والے اس دیش کے اندر ایسی کون سی ڈیوٹی ہے جو نہیں کرتے. لوک سبھا چناؤ, راجیہ سبھا چناؤ, یہاں تک کہ چھوٹے موٹے گرام پنچایت کے چناؤوں میں ہم ڈیوٹی کرتے ہیں. اس کے علاوہ بی آئی پی سیکورٹی, بی بی آئی پی سیکورٹی, سنسد بھون, ایئرپورٹ, مندر, مسجد, گرودوارے, کوئی بھی ایسی جگہ نہیں جہاں پر سینٹرل ریزرو پولیس فورس کے جوان اپنا یوگدان نہ دیتے ہوں. اتنا سب کچھ کرنے کے باوجود بھی بھارتی آرمی اور سی آر پی اور باقی بھی اردھسینک بلوں کے بیچ میں فیسلٹیوں میں اتنا انتر ہے کہ آپ لوگ سنو گے تو حیران رہ جاؤ گے. سب سے بڑی بات ماننیے مودی جی سے میں کہنا چاہوں گا جی کہ ہمارے جی دیکھا آپ نے کلپ کی. اس جوان کا نام جیت سنگھ ہے, بھارتی پیراملٹری فورسز کا یہ اہلکار ہے. تیج بہادر نے جب ویڈیو بنائی, سیلفی ویڈیو بنائی, سوشل میڈیا پر وائرل کی, اور جو آئی جی تھا اس کی فورس کا, بی ایس ایف کا, بھارتی بارڈر سیکورٹی فورس کا آئی جی, اس نے اس پہ شراب نوشی کا, منشیات نوشی کا الزام لگا کر اس کو ہیڈ کوارٹرز میں منتقل کر دیا, اور وہ غائب بھی تھا. اب ایک اور بھارتی ویڈیو کلپ ہمارے سامنے ہے, بھارتی اہلکار کا, جیت سنگھ اس کا نام تھا. ہم نے آپ کو ویڈیو کلپ سنوایا اور وہ رو رہا تھا, بڑے اشتعال میں تھا, اور وہ اپنا پیغام بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی تک پہنچانا چاہتا تھا کہ ہمیں چھٹیاں نہیں ملتی, ہم اتنے گھنٹوں کی ڈیوٹیز کرتے ہیں, ہمیں پیسے نہیں ملتے, تنخواہیں نہیں ملتی, کھانا نہیں ملتا, اور پینشن بھی اب ہماری ختم کی جا رہی ہے. تو بھارت کی فوج کے انٹرنلی کیا حالات ہیں, انٹرنلی کن کرائسس کا ان کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے. آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے بھارتی فوجی اہلکار ویڈیوز بنا رہے ہیں اور انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے لے کر آ رہے ہیں. اس فوج نے 7 لاکھ فوجی کشمیر میں تو تعینات کر دیے, کشمیریوں کو تو سپریس کرنے کی ہر ممکن کوشش کی, پیلٹ گنز کا استعمال بھی کیا, گولیاں بھی ماری گئیں, بلائنڈ بھی لوگوں کو کیا گیا, مگر اپنے فوجیوں کو, اپنے اہلکاروں کو نہ 2 وقت کی روٹی دے سکا, نہ ان کو پینشن دے سکا, اور نہ ان کو چھٹیاں دے سکا. تو یہ تھا آج کا کلپ, ہم نے آپ کو سنوایا. اب بات کرتے ہیں لیپ ٹاپ اسکیم کے حوالے سے. جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے, پنجاب حکومت کی جو بہترین پالیسی تھی, جو ہم نے متعدد بار ڈسکس کیا اپنے پروگرامز میں, اور تمام لوگ اس کو ریکگنائز کرتے ہیں, اس کو مانتے ہیں کہ جو لیپ ٹاپ اسکیمز ہیں, ڈسٹنکشن لینے والے طلبہ و طالبات کو گورنمنٹ یونیورسٹی سے, گورنمنٹ کالجز سے جو لیپ ٹاپس دیے جاتے ہیں, آج اس میں خرد برد کے کچھ انکشافات ہوئے ہیں, یعنی اس میں کرپشن جاری ہے. وہ کیا فگرز ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. آڈٹ رپورٹ سامنے آئی ہے جس کے مطابق 350 لیپ ٹاپس چوری اور جلنے کا انکشاف ہوا ہے. اس آڈٹ رپورٹ میں یہ بتایا گیا کہ 281 لیپ ٹاپس جعلی شناختی کارڈ پر جاری کیے گئے, اور گزشتہ لیپ ٹاپ اسکیم میں 1771 طلبہ کو 2 مرتبہ لیپ ٹاپس دیے گئے, جبکہ لاہور ڈویژن کے 1181 لیپ ٹاپس کا کوئی ریکارڈ ہی موجود نہیں. تو اتنی بہترین اسکیم بھی, لیپ ٹاپ اسکیم بھی
کرپشن کی نظر ہو گئی اور یہ وہ اسکیم ہے، یعنی اگر آپ کسی طالب علم کو لیپ ٹاپ دے دیں آج کے دور میں تو اس کے مترادف ہے کہ آپ نے اس کو پوری دنیا کی کتب، پوری دنیا کا علم تحفے میں دے دیا۔ تو اتنی زبردست اسکیم پہ جو کہ ہر طالب علم کی ضرورت ہے، کیا اس میں بھی کرپشن ہو رہی ہے؟ کیا یہ بات درست ہے؟ کیا یہ آڈٹ رپورٹ درست ہے؟ اس پر حکومت پاکستان کو، پنجاب حکومت کو خصوصی طور پہ بڑا اسٹرکٹ ایکشن لینا چاہیے۔ یہ تھیں آج کی تمام اہم خبریں، ہم نے اس اپنے خصوصی پروگرام میں شامل کی۔ آئی ہوپ آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا ہوگا۔ دیکھتے رہیے urdupoint.com۔ رخشان میر کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔